बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। इस्तांबुल की आया सूफिया ग्रैंड मस्जिद में 86 साल बाद नमाज जुमा अदा कर दी गई। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने नमाज अदा की। खुतबा जुमा और दुआ के दौरान रूह परवर मनाजर देखे गए। मांगी गई। लोगों ने अश्कबार आंखों से दुनिया भर में मुसलमानों पर होने वाले मजालिम से निजात और दोबारा एक उम्मत बनने की इल्तजा की। इस मौका पर सदर रजब तय्यिप एर्दोगान और काबीना के अरकान भी मौजूद थे। लोगों ने तुर्क सदर और उस्मानी खलीफा की तस्वीर वाली शर्ट्स पहन रखी थी। इस तारीखी मौका पर वबा से बचने और सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए थे। वज़ीर कानून फरूग नसीम कहते हैं कि कुलभूषण जाधव के खिलाफ ऑर्डिनेंस आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के मुताबिक लाए। पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत है। ICJ के कहने पर ही भारतीय जासूस को भारतीय काउंसलर तक रसाई दी। वफाकी वज़ीर कानून फरूग नसीम ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि बताना चाहता हूँ कुलभूषण से मुतल्लिक आर्डिनेंस लाना क्यों जरूरी था। कुलभूषण को 3 मार्च 2016 को गिरफ्तार किया गया। 8 मई 2017 को भारत ने आलमी अदालत इंसाफ में अपना केस फाइल किया। ICJ ने कहा कि भारतीय जासूस को काउंसलर तक रसाई देनी है। आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के मुताबिक ऑर्डिनेंस जारी किया गया। फरूग नसीम का कहना था कि भारतीय जासूस की सजा मुआफ नहीं की गई। हमने ऑर्डिनेंस जारी करके भारत के हाथ काट दिए। पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत है। आलमी अदालत का फैसला ना मानते तो वो सलामती कौंसिल चले जाते। पीपल्स पार्टी ने कहा कि भारतीय एजेंट को NRO दिया जा रहा है। भारतीय हाजिर सर्विस जासूस का मामला हसास है। कुलभूषण की सजा खत्म होती तो आपके साथ मिलकर एहतजाज करता। वज़ीर इत्तलात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने कहा कि वज़ीर कानून को कुलभूषण का केस लड़ने के लिए फिर मुस्ताफी होना पड़ेगा। वज़ीर इत्तलात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने सिंध असम्बली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मौजूदा हालात में चेयरमैन बिलावल भुट्टो की बात की अहमियत है। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि वफाकी हुकूमत की नाअहली के खिलाफ एहतजाज शुरू किया जाएगा। एक वफाकी वजीर ने तीसरी बार हलफ उठाया है। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में मजीद कहा कि इत्तलात हैं कि एक मरतबा फिर काबिल वकील को इस्तीफा देना पड़ेगा। वज़ीर कानून को कुलभूषण का केस लड़ने के लिए फिर मुस्ताफी होना पड़ेगा। नासिर शाह ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान अपने मुताल्लिक सवालात का खुद जवाब दें। सियासी होने और मस्खरे सामने लाए जाते हैं और फिर इनके बोने सिंध की अजीम सकाफत पर हमले करते हैं। आटे की कीमत में इजाफा कर दिया। चक्की मालिकान ने आटे की कीमत में इजाफा कर फी किलो आटे की कीमत 70 रुपए कर दी। चक्की ऑनर्स एसोसिएशन ने आटे की कीमत में इजाफा करके फी किलो आटे की कीमत 70 रुपए कर दी। आटे की कीमत में इजाफे का इत्तलाक जुमा 24 जुलाई से होगा। दूसरी जानब जनरल सेक्रेटरी चक्की ऑनर्स एसोसिएशन अब्दुल रहमान का कहना है कि ओपन मार्केट में गंदम की कीमत में सिर्फ एक हफ्ता की कलील तरीन मुद्दत में होशरबा इजाफा हुआ। एक हफ्ते में आटे की फी मन कीमत 2100 रुपए से बढ़कर 2300 रुपए हो गई। जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रहमान का कहना था कि गुज़िश्ता 1.5 माह में 1700 और दूसरी जानब से बढ़कर 2300 रुपए फी 40 किलो यानी 15 रुपए फी किलो के साथ 7 फाइन आटे की 84 किलो की बोरी भी 4500 रुपए से बढ़ाकर 6500 रुपए हो गई है। जिसके बाद ओहदेदारान की मुत्तफिका राय से खुला चक्की आटा की कीमत जुमातुल मुबारक से 70 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून ने मुल्क में आटे और गंदम के बढ़ते बहरान पर शदीद एहतजाज किया है और वज़ीर आज़म की सरबराही में माफिया पर चोरी का इल्जाम भी आयद किया है। एक बयान में मरियम औरंगजेब ने कहा कि बद इंतजामी की वजह से बदतरीन आटा बहरान आ चुका है। इमरान माफिया की हुकूमत मुल्क में फूड सिक्योरिटी का बहरान पैदा करके कौमी सलामती से खेल रही है। तर्जुमान नून लीग ने कहा कि ज़राई मुल्क में गंदम की फसल के बाद आटे का बहरान, करप्शन, जखीरा अंदोजी, नाजायज मुनाफाखोरी और अवामी दुश्मनी माफिया की इंतहा है। हुकूमत किसान से 1400 रुपए खरीद कर अवाम को 2100 रुपए मन गंदम बेच रही है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि टिड्डी दल के हमले के समय दीगर ज़राई मसाइल पर हुकूमत सोई रही। नतीजा गंदम की पैदावार में कमी से सामने आया है। मसनूई तौर पर आटे की कीमत में कमी गलत वक्त पर गंदम जारी करने की हुकूमती हमाकत का नतीजा है। लाहौर में टिकटॉक पर वीडियो बनाने पर मुलाजमत से बरतरफ होने वाली लेडी कांस्टेबल कहती हैं कि इन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए। टिकटॉक बनाने का शौक है मगर वीडियो सिर्फ
اپنے موبائل میں ہی رکھتی ہوں۔ وفا توقیر نے سوشل میڈیا پر اپنی نئی ویڈیو میں اپیل کی ہے کہ انہیں اتنی بڑی سزا نہ دی جائے۔ گھر کی واحد کفیل ہوں، اعلیٰ حکام واقعے کا نوٹس لیں۔ ڈسمس میں یوں ہی ہوں کہ میں نے نا ٹک ٹاک بنائی تھی یونیفارم میں، اور وہ غلط نہیں تھی، کوئی مطلب ایسی ویسی ٹک ٹاک نہیں تھی جیسے فحاشی پھیلی ہوئی ہے، جیسے اور پولیس والے بنا رہے ہیں ان پہ ایکشن نہیں لیا گیا۔ پنجاب پولیس کا کوئی اہلکار یونیفارم میں ٹک ٹاک نہیں بنائے گا۔ کانسٹیبل وفا کے معطل ہونے کے بعد نیا حکم جاری۔ اگر کسی بھی اہلکار کی ایسی کوئی ویڈیو وائرل ہوئی تو اس کے خلاف فوری محکمانہ ایکشن لیا جائے گا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ ٹی وی ٹوڈے شہراز نثار سے۔ جی شہراز، بتائیے گا۔ خاتون اہلکاروں سمیت کوئی بھی پولیس اہلکار ٹک ٹاک پر ویڈیو نہیں بنائے گا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر شعیب دستگیر نے تمام ڈسٹرکٹ پولیس افسران کو حکم نامہ جاری کر دیا ہے کہ کوئی بھی پولیس اہلکار یونیفارم میں کوئی ایسی ویڈیو نہیں بنائے گا جس میں اسلحہ کی نمائش کی جائے، سگریٹ نوشی کی جائے یا کوئی ڈانس کی ویڈیو ہو۔ اگر ایسا کیا گیا تو اس کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی کی جائے گی۔ گزشتہ روز وفا نامی کانسٹیبل نے ٹک ٹاک پر ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کی، جسے فوری طور پر معطل کر دیا گیا۔ اس سے قبل بھی ایک سابق ایس ایچ او شاد باغ سمیت 7 پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی ہو چکی ہے۔ تمام پولیس افسران کا کہنا ہے کہ یونیفارم کے تقدس کو اگر پامال کیا گیا تو اسے معاف نہیں۔ بہت شکریہ شہراز نثار تمام تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ تو دوسری جانب وفاقی وزیر برائے ہوابازی غلام سرور خان نے کہا کہ پائلٹس کے مشکوک لائسنس کا معاملہ متنازع بنایا گیا۔ اعلیٰ حکام کے ساتھ مثبت مذاکرات ہوئے۔ وفاقی وزیر شہری ہوابازی غلام سرور خان نے کہا کہ پی آئی اے میں ماضی میں جعلی بھرتیاں کی گئی۔ پائلٹس کے حوالے سے انکوائری ہوئی تو 262 پائلٹس کے لائسنس مشکوک قرار پائے۔ مشکوک پائلٹس کی ساری بھرتیاں 2018 سے پہلے کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ بات جہاں نہیں رکے گی آگے تک جائے گی۔ بھرتیوں میں لین دین بھی ہوا ہوگا، کسی کی جگہ امتحان دینے والے کا بھی لائسنس کینسل ہوگا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ ایاٹا کے ساتھ مثبت مذاکرات ہوئے۔ یورپ اور برطانیہ میں پی آئی اے پر 6 ماہ کے لیے پابندی لگائی گئی۔ پابندی کے خلاف 2 ماہ میں اپیل کر سکتے ہیں۔ مزید خبریں شامل کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ خبر سب سے پہلے میں ملازمتوں سے نکالے گئے پاکستانی تارکین کا معاملہ حل کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور انسانی وسائل کی ترقی کے بارے میں معاون خصوصی سید ذوالفقار عباس بخاری اور متحدہ عرب امارات کے انسانی وسائل کے وزیر نصیر بن تہانی کے درمیان ایک اہم ملاقات کے دوران اس بارے میں طریقہ کار پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے متحدہ عرب امارات میں ملازمتوں سے نکالے گئے پاکستانی کارکنوں کی بحالی کے مختلف امکانات پر تبادلہ خیال کیا۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر نے معاون خصوصی کو یقین دلایا کہ ان کا ملک پاکستانی محنت کشوں کے لیے ملازمتوں کے مواقع پیدا کرنے کی سمیت ان کے حقوق کا تحفظ کرے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی اے کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے پر پابندی ختم کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے پب جی پر پابندی کے خلاف محفوظ فیصلہ سنایا۔ عدالت نے پی ٹی اے کا پب جی پر پابندی کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے کہا پی ٹی اے پب جی گیم کو فوری کھول دے۔ عدالت عالیہ نے آن لائن گیم سے متعلق پی ٹی اے کو 7 روز میں دوبارہ فیصلہ کرنے کا حکم دیا، جبکہ پب جی کے خلاف شکایات کی تفصیلات اور اس پر پابندی کی وجوہات بھی طلب کر لیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز کہتے ہیں ملک کو گرے لسٹ سے نکالنے کے علاوہ ہمارے پاس چوائس نہیں۔ اپوزیشن ایف اے ٹی ایف بل کو نیب ترامیم سے نہ جوڑے، ذاتی مفادات کو ملکی مفادات پر حاوی نہیں ہونے دیں گے۔ وفاقی وزیر شبلی فراز نے ایک انٹرویو میں کہا کہ اپوزیشن ایف اے ٹی ایف قانون سازی کو نیب سے جوڑ رہی ہے۔ ایف اے ٹی ایف قانون سازی پر سودے بازی بڑی بدقسمتی ہے۔ اس قانون کے نام پر اپوزیشن کا رعایت مانگنا درست نہیں ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں کہ نیب اور ایف اے ٹی ایف کو الگ الگ دیکھا جائے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الفی کا کہنا ہے کہ بھارت چین پاکستان اقتصادی راہدار پریشانی پیدا کر رہا ہے۔ بھارت کے جارحانہ رویے سے علاقائی امن و استحکام کو خطرات لاحق ہے۔ صدر مملکت عارف الفی اور چین کے سفیر ژاؤ جنگ کی ایوان صدر میں ملاقات ہوئی۔ صدر مملکت کا کہنا تھا کہ پاکستان چین کے ساتھ اپنے تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ چین مشکل کی گھڑی میں ہمیشہ پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ پاکستان ایک چین کی پالیسی کی حمایت جاری رکھے گا۔
पाकिस्तान चीन के कौमी मफाद के अहम अमूर बशमूल हांगकांग, तिब्बत और ताइवान के मामले पर इनके साथ खड़ा होगा। चीनी सफीर ने हांगकांग और कौमी मफादात के दीगर अमूर पर अपने मुल्क के मौक़िफ़ की हमायत करने पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि मरी के रिहायशियों के लिए पानी की फराहमी बेहतर बनाएंगे। मरी समेत दीगर सियाहती मकामात को जल्द खोलना चाहते हैं। रेस्टोरेंट्स और होटल्स को भी खोलने के लिए SOPs को हतमी शक्ल दी जा रही है। मरी में कौसार यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार अपने बयान में कहा कि सियाहती मकामात और रेस्टोरेंट्स को SOPs के तहत खोलने की सिफारिशात NCOC के इजलास में पेश की जाएंगी। NCOC की मंजूरी के बाद सियाहती मकामात और रेस्टोरेंट्स को SOPs के मुताबिक खोला जाएगा। उस्मान बुज़दार का कहना था कि मरी में नए थाने और नई सब डिवीजन बनाने की असूली मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और चेयरमैन सेनेट की पंजाब हाउस में मुलाकात हुई। सादिक संजरानी ने बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की के मंसूबों के लिए भरपूर ताउन पर वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला पंजाब ने मुलाकात में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने अपने हालिया दौराए बलूचिस्तान के बारे में आगाह किया। उस्मान बुज़दार का कहना था कि दौराए बलूचिस्तान में जो मोहब्बत मिली कभी नहीं भुला सकूंगा। बलूचिस्तान के गवर्नर, वज़ीर आला, वुज़रा और अमायदीन से मुलाकातें इंतहाई मुफीद रहीं। बलूचिस्तान की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है। तरक्की के सफर में बलूचिस्तान के साथ हर तरह का ताउन जारी रखेंगे। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 54 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 5763 हो गई। 1209 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीजों की तादाद 2,70,400 हो गई। 1316 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 2,20,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके। पाकिस्तान में कोरोना ने 24 घंटों में मजीद 54 मरीजों की जिंदगी निगल ली। सिंध में 2096, पंजाब में 2105, खैबर पख्तूनख्वा में 1170, बलूचिस्तान में 136, गिलगित बिल्तिस्तान में 46, आजाद कश्मीर में 49 और इस्लामाबाद में 162 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 1,57,00,000 तक जब पहुंची। हलाकतों की तादाद 6,37,000 हो गई। 96 लाख मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। मौजी कोरोना वायरस अब तक दुनिया भर में 6,37,000 जिंदगियां निगल चुका। अमेरिका में 1,47,333, ब्राजील में 84,207, रूस में 12,892, भारत में 30,645, अफगानिस्तान में 1,211 और सऊदी अरब में 2,635 अमवात हो चुकी हैं। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल का मुत्तफ़िक़ा तौर पर सदर मुंतखब हो गया। पाकिस्तान इस अहम ओहदे पर 6ठी दफ़ा मुंतखब हुआ है। इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल अक़वाम मुत्तहिदा के एक अहम इदारा है। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल की सदारत करेंगे। वो 2005 में भी इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल के सदर रह चुके हैं। मुनीर अकरम ने अपने पहले खिताब में पाकिस्तान की बतौर सदर तरजीहात पर रोशनी डाली और कहा कि दुनिया को इस वक्त कई मसाइल दरपेश हैं। कोरोना वायरस के आलमी मईशत और सेहत पर असरात और इसका ममालिक की तरक्की पर मनफी असर अहम मसला है। मुनीर अकरम ने कहा कि सूरत हाल में भी बैरूनी तसल्लुत और मकबूजा इलाकों में महसूर अक़वाम पर खुसूसी तवज्जो की जरूरत है। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान कहते हैं कि बिलावल का कौमी असम्बली में हाथ गौरन की निशानदही करके भाग जाना इंतहाई शर्मनाक है। फ़याज़ुल हसन चौहान ने अपने एक बयान में कहा कि बिलावल ने एक ऐसी हरकत की जो घरों की घंटियां बजाकर भाग जाते हैं। मुराद सईद बिलावल जरदारी की छेड़ बन चुके हैं। मुराद सईद के खड़े होते ही बिलावल अपने होश व हवास खोकर असम्बली फ्लोर से गायब हो जाते हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात का कहना था कि पार्लिमानी जमहूरियत में अपोजिशन तनकीद करने के साथ साथ हुकूमती बेंचों की बात भी सुने। भारत में मेटीरियल साइंस में PhD करने वाली खातून सब्जी दूसरी बार म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के खिलाफ अंग्रेजी में एहतजाज किया। फर अंग्रेजी में बात करने की वीडियो वायरल हो गई। Here we are from the heritage family. We are selling fruits from 55 to 65 years. My father is 75 years old. He was also selling the fruits and vegetables. My education is PhD in material science. And I was there, but I am not ready to do job because private job is not a job. Today there is no earning. Normal days, how much you are earning? Here to there and rushing. Just waiting and money, but that's it. Nothing else.
تو دوسری جانب اب یہ خبر ہے کہ ریلوے کو ٹھیک کرنے کے دعوے بس دعوے ہی رہے. سکرند کے تاریخی ریلوے اسٹیشن کی حالت نہ بدلی, ریلوے اسٹیشن کھنڈر کا منظر پیش کرنے لگا. دیکھتے ہیں وقار ارائیں کی یہ رپورٹ. 1939 میں قائم ہونے والا سکرن جنکشن گزشتہ 30 سال سے ریل گاڑیوں کی آمد و رفت کا منتظر ہے, جبکہ محکمہ ریلوے کی عدم توجہ کے باعث سکرن جنکشن اب کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا ہے. تو دوسری جانب قبضہ مافیا کی جانب سے بھی سکرن جنکشن کی اربوں روپے کی سرکاری اراضی پر قبضہ کر لیا گیا ہے. سکرن جنکشن سے صوبے کے دیگر شہروں کے لیے ٹرینوں کے ذریعے روزانہ ہزاروں افراد سفر کرتے تھے. تاہم گزشتہ 3 دہائیوں سے یہ جنکشن محکمہ ریلوے کے استعمال میں نہ ہونے کے باعث عدم توجہی کا شکار ہے, جس کے باعث سکرن جنکشن کی اراضی پر قبضہ مافیا نے قبضہ کر لیا. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ سکرن جنکشن سے قبضہ مافیا کو ہٹا کر سرکاری اراضی کو آزاد کروایا جائے اور سکرن جنکشن سے ٹرینوں کی آمد و رفت بحال کروا کر شہریوں کو دیگر شہروں تک جانے کے لیے سستے سفر کی سہولت مہیا کی جائے. کیمرہ مین دانش وٹو کے ساتھ وقار ارائیں, ٹی وی ٹوڈے, نواب شاہ. And now today's international. عالمی افق سے خبر یہ ہے کہ امریکہ اور چین میں سرد جنگ عروج پر پہنچ گئی. چین کا چیانگڈو میں امریکی قونصل خانہ بند کرنے کا حکم. چینی وزارت خارجہ کے مطابق صورتحال کا ذمہ دار امریکہ ہے. امریکہ نے چینی افواج کے ساتھ منسلک ہونے سمیت مختلف الزامات پر 3 چینی باشندے گرفتار کر لیے. امریکہ اور چین میں تجارتی جنگ کے بعد سفارتی محاذ آرائی جاری ہے. امریکہ کے بعد چین نے بھی جوابی اقدام کرتے ہوئے جنوبی مغربی شہر چیانگڈو میں امریکی قونصل خانہ بند کرنے کا حکم جاری کر دیا. چینی وزارت خارجہ کے مطابق موجودہ صورتحال کا ذمہ دار امریکہ ہے. چین نے یہ اقدام ہیوسٹن میں امریکہ کی طرف سے چین کا قونصل خانہ بند کرنے کے بعد اٹھایا ہے. شام کی فضائی حدود میں ایران کے مسافر طیارے کا امریکی اتحاد کے طیاروں نے راستہ روک لیا. مسافر طیارہ کی اونچائی کم کرنے سے متعدد مسافر زخمی ہو گئے. اسلامک ریپبلک آف ایران براڈ کاسٹنگ نے ویڈیو جاری کرتے ہوئے کہا کہ مسافر طیارے کا راستہ اسرائیلی طیارے نے روکا. ایرانی پائلٹ نے ٹکراؤ سے بچنے کے لیے پرواز کی اونچائی تیزی سے کم کی, جس کے باعث متعدد مسافر زخمی ہوئے. افغان طالبان نے عید الاضحیٰ کے بعد بین الافغان مذاکرات میں شرکت کے لیے مشروط آمادگی ظاہر کر دی ہے. قطر میں طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین نے ٹویٹ میں کہا کہ افغان حکومت طالبان کی جانب سے فراہم کردہ فہرست کے تمام قیدیوں کو رہا کرے تو طالبان جواب میں بقیہ تمام سیکیورٹی اہلکار قیدیوں کو رہا کرنے کو تیار ہیں. قیدیوں کے تبادلے کا عمل مکمل ہو گیا تو عید کے بعد بین الافغان مذاکرات کے لیے تیار ہیں. قومی کرکٹ سکواڈ مزید مضبوط. فاسٹ بالر محمد عامر انگلینڈ روانہ ہو گئے. مساجر محمد عمران بھی ساتھ ہیں. دونوں کھلاڑیوں کے کرونا ٹیسٹ گزشتہ روز منفی آئے تھے. محمد عامر اور مساجر محمد عمران انگلینڈ روانہ ہو گئے. مانچسٹر پہنچنے کے بعد ڈربی شائر جائیں گے. پی سی بی کے مطابق انگلینڈ پہنچتے ہی کرونا ٹیسٹ ہوگا. رزلٹ آنے تک سیلف آئسولیشن میں رہنا ہوگا. رزلٹ منفی آنے پر دونوں کھلاڑی قومی ٹیم کو جوائن کریں گے. دونوں کھلاڑیوں کے پاکستان میں 2 کرونا ٹیسٹ ہوئے, دونوں ٹیسٹ منفی آئے.